सबसे पहले तो अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग ठीक ठाक होंगे। अच्छा यार, मुझे लगता था कि ये जो बरेलवी और अहले सुन्नत है ना, इस जमात से ताल्लुक़ रखने वाले लोग पीरों को मानते हैं, मन्नतें मांगते हैं, उसके बाद उनकी कब्रों से मांगते हैं, यानी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी अफजल करार दे दिए जाते हैं उनके मौजज़ात और करामतों के अंदर। सहाबा से तो देते ही देते हैं। उसके बाद मुझे ये भी मतलब लगता था कि सिर्फ यही वो जमात है जो अल्लाह के साथ नाउज़ुबिल्लाह शिरक करती है। लेकिन जब मैंने मुताला किया, आज के दौर के हिसाब से सर्च किया, तब मुझे अंदाज़ा हुआ कि यार ये सिर्फ बरेलवी जमात नहीं है, ये जो देवबंदी है ना, जिन्होंने ये ऐसा मामला शुरू किया हुआ कि हम सिर्फ दीन की तबलीग करते हैं, हम सलात नहीं पढ़ते होते मस्जिदों में, हम नाते नहीं पढ़ते होते, नबी अलैहिस्सलाम को नूरुन मिन नूरिल्लाह नहीं मानते, मतलब वो नूर नहीं है, वो बशर है, हम ये मानते हैं। यहाँ तक सारा मामला ठीक लग रहा था। और हम पीरों को भी नहीं मानते, मन्नतें भी नहीं मांगते, कब्रों पर भी नहीं जाते, हम सिर्फ मानते हैं कि अल्लाह ही वो ज़ात है जो देती है। जहाँ तक तो जो मामला ठीक था, क्योंकि मुझे भी ये लोग बहुत ज़्यादा पसंद थे, तबलीग पर जाते हैं, काफिरों को मुसलमान करते हैं। लेकिन बाद में मुझे पता चला कि जो बरेलवी शिरक जहाँ ख़त्म करते हैं, यहाँ से ये शिरक शुरू करते हैं। फ़र्क सिर्फ किस चीज़ का है, जो अहले सुन्नत और बरेलवी लोग हैं ना, ये शिरक करते हैं, खुला ओपनली शिरक कर रहे हैं। लेकिन देवबंदी हजरात जो है ना, किताबों तक शिरक करते हैं, और तब वो करते हैं जब उनके अपने देवबंदी हजरात बैठे होते हैं, यानी कि यहाँ से बात वहाँ नहीं जाएगी। वरना आप इनके आलिमों को कभी यूट्यूब सोशल मीडिया पे शिरक करते हुए कभी भी नहीं देखेंगे, पीरों फकीरों से मांगते हुए कभी नहीं देखेंगे। मैंने जब इनकी किताबें पढ़ी, इनकी वीडियोस देखी, तो मैं बहुत ज़्यादा हैरान रह गया कि यार इन लोगों के बारे में तो मैं ये गुमान करता था, और यार ये लोग ऐसे निकले। इवन दैट अभी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने कुछ टाइम पहले इन्हीं देवबंदियों की किताबों के, ये जो उनके बड़े बड़े जिन्होंने फ़िरके की बुनियादें रखी हैं, उनकी किताबों के अंदर जो शिरक लिखा हुआ था, यानी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से और अल्लाह के हवाले से जो उन्होंने मामला किया हुआ था, आप यकीन माने कि वो वीडियो अब चलती ही नहीं यूट्यूब पर। वो कहता भाई तुम्हारे पाकिस्तान में और इंडिया में ये बैन है। अब फ़ौरन लोग तो देखने से रहे, ठीक हो गया, मतलब उन्होंने हमारे कंट्रीज़ में इसको बैन कर दी। लेकिन अल्लाह का शुक्र है, मेरे पास वो वीडियो है, मैं आपको दिखाऊँगा, और देखें और समझें। उसके बाद कमेंट्स में अपनी जो है वो राय का इजहार कीजिएगा कि क्या सिर्फ अहले सुन्नत ही जो है वो अपने अकीदे से फिरे हुए हैं, या देवबंदी है उनसे ज़्यादा। तो आइए ये वीडियो भी प्रॉपर डिलीट होने से पहले ही देख लेते हैं। लेकिन हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट है आपसे, अगर अभी तक आपने आदि टेक को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोज आप तक पहुंचती रहें। वीडियो का प्रॉपर स्टार्ट करते हैं। बरेलवी शिरक करते हैं, कब्रों से मांगते हैं। तो अल मुहन्नत में लिखा हुआ है, रहा बुजुर्गों के सीनों और कब्रों से फैज हासिल करना तो हम इसके कायल हैं, मगर उस तरीके पर नहीं जो अवाम में राइज है, बल्कि उस तरीके पर जो खवास को मालूम है। तो कब्रों से मांगने के कायल हैं। वो कहते हैं नहीं, इसका आपको समझ नहीं आया। हम कहते हैं चले आप हमें समझाएं ना। अब समझा तो सकते नहीं, हम कहते हैं हम ही आपको समझा देते हैं। अरवाए सलासा में अशरफ अली थानवी साहब नकल करते हैं कि कासिम नानोतवी साहब मरने के 6 साल के बाद अपनी कब्र से निकले, देवबंद में तशरीफ लाए, ख्वाब में नहीं बेदारी में, जसद अनुसरी के साथ, और देवबंद के 2 मौलवियों की सुलह करवा के वापस चले गए। और उस वाकये में लिखा है कि जिनकी सुलह कराने आए थे, सख्त सर्दियों में भी उन्होंने, सख्त गर्मियों में भी रजाई ओढ़ी हुई थी, उनका पसीना छूटा हुआ था। जाहिर है कि मुर्दा कब्र से निकल के आ जाए। तो उन्होंने पूछा हजरत क्या हुआ आपको? उनका अभी भी मौलाना तशरीफ लाए थे जी। और नकल कौन कर रहा है? अशरफ अली थानवी। उन्होंने बकायदा हाशिया लगाया कि वो असल में अपने उस जिस्म के साथ नहीं आए थे जो दफनाते वक्त था। एक अल्लाह ने उनको नया जिस्म दिया था, उस जिस्म से वो कब्र से निकल के तशरीफ लाए थे जी। फैज दे के चले गए। उसी अरवाए सलासा में मौजूद है कि एक इन्हीं के देवबंद के बुजुर्ग थे, उनकी कब्र की मट्टी लोग शफा के लिए लेके जाते थे। ये वो सारे अकायद हैं जो बरेलवियों वाले हैं। अब इन अकायद का दिफा कराची वाला मुफ्ती कैसे करे आके? उसकी अपनी वाम भी उसको मारेगी, वो जो हर साइज का मिलता है, पांव में पहना जाता है। और उलमा भी कहेंगे यार ये क्या, ये तो हमने एक ढकोसला बनाया हुआ था बरेलवियों से अलग होने के लिए, तू माना है उधर। तो ये अल मुहन्नत का अकीदा है। बताओ, अल मुहन्नत में लिखा हुआ है कि रसूलुल्लाह की कब्र को हम अल्लाह के अर्श से अफजल मानते हैं, और दिफा करते हुए कहते हैं नहीं, रसूलुल्लाह अशरफुल मखलूकात है, तो नबी इस्लाम तो अल्लाह के अर्श से अफजल हुए। हम कहते हैं ना, ये तो आपने बात नहीं लिखी। आपने कहा वो हिस्सा जमीन जो हुजूर से टच किए हुए, नबी इस्लाम को आपने अल्लाह के अर्श से अफजल नहीं कहा। ये कहें तो हम आपके साथ हैं कि रसूलुल्लाह सबसे बेहतरीन मखलूक है। वो कहता नहीं, वो जो मट्टी का हमने इसलिए जिक्र किया कि उस मट्टी में से हुजूर पैदा हुए थे। हम कहते हैं ना,
اس مٹی کے جس حصے سے حضور پیدا ہوئے تھے وہ حضور پیدا ہو گئے. اب جو باقی مٹی ہے وہ نہیں افضل ہو سکتی. اگر اس کو افضل مانیں گے تو ساتھ ابو بکر عمر کی قبریں ہیں وہ بھی افضل ہو جائیں گی. ایشلی تھانوی نے علم غیب کے لیے حفظ الایمان میں کہا تھا، حفظ الایمان کتاب چھوٹی سی کتابچی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی علم غیب ہے، اور یہ کوئی رسول اللہ کی تخصیص نہیں ہے، بلکہ یہ علم الغیب ہر پاگل، مجنون اور جانور کو بھی حاصل ہے کہ اس کی بھی چھٹی حصے اس کو آنے والے معاملات کا پتہ چل جاتا ہے. رسول اللہ کے علم الغیب جو وحی کی تائید کے ساتھ تھا اسے تشبیہ دی. اسی لیے اسام الارمین میں احمد بریلوی نے ایشلی تھانوی پہ کفر کا فتویٰ لگایا. بالکل ٹھیک لگایا، کیونکہ رسول اللہ کے لیے انہوں نے اپنی طرف سے ایک بات منسوب کی. ہاں جی، تو ویڈیو آپ لوگوں نے تقریباً کمپلیٹ دیکھ لی ہوگی. میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ صرف اہل سنت اور بریلوی لوگ ہی اپنے مطلب کہ عقیدوں سے پھرے ہوئے نہیں ہیں، دیوبندی حضرات بھی آپ کو ایزیلی مل جائیں گے. اہل سنت میں کوئی نہ کوئی گستاخ اگر مل گیا، اہل سنت یا بریلویوں میں، یا ایون دیٹ یہ جو جتنے بھی وہابی ہیں، اگر ان کے اندر آپ لوگوں کو ایسی چیز مل جاتی ہے نا تو آپ بہت زیادہ پبلکلی شور مچاتے ہیں، کافروں کے فتوے لگا لیتے ہیں، کفر کے فتوے اور پتہ نہیں کیا کچھ کہہ دیتے ہیں. یہ جو دیوبندی حضراتوں کے جنہوں نے فرقے کی بنیادیں کھینچی ہوئی ہیں، یہ جو لوگ ہیں اپنی کتابوں میں اتنا جھوٹ لکھ گئے ہیں، اتنا زیادہ غلاظت لکھ کے گئے ہیں کہ نبی علیہ السلام کے پاس جو وحی کی طاقت تھی یا جو معجزات کی طاقت تھی وہ اس کو چھٹی سے بولتے ہیں، اور وہ چھٹی سے کسی مجنون، دیوانے، پاگل اور جانوروں کے پاس آپ کو مل جائے گی. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اتنی بڑی گستاخی کرنے کے بعد بھی انہی کا کلمہ آپ پڑھ کے مسلمان ہوں گے؟ اور سب سے بڑے دیوبندی حضرات کے اندر میں آپ کو ریئلٹی بتا رہا ہوں، پتہ نہیں آپ لوگ اس چیز کو مانیں گے نہیں مانیں گے، اہل بیت کے حوالے سے ان کے دل میں بہت شرک ہے، بہت زیادہ. یہ اس معاملے میں جو ہے وہ ان کے دل ایسے ہیں نا کہ یہ اہل بیت کو مانتے ہی نہیں ہیں، ان کا دل بالکل نہیں مانتا. امام حسن حسین کے بارے میں تو ان کا دل بالکل نہیں مانتا نا. آپ بات کریں گے حضرت عمر تک یہ محدود رکھیں گے اپنے آپ کو، حضرت ابو بکر صدیق تک بھی نہیں رکھیں گے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک بھی نہیں رکھیں گے. یہ صرف حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک اپنے آپ کو محدود رکھیں گے. اور حضرت عمر کا جو رتبہ ہے وہ بلند کریں گے، امیر معاویہ کا رتبہ بلند کریں گے، مولا علی اور ان کے بچے تھے یعنی کہ اہل بیت یعنی کہ نبی کا گھرانہ، ان کو ہمیشہ نیچے رکھتے ہیں. پھر یہ جنت کے طلبگار بھی ہیں کہ ہم دین کی تبلیغ کر کے جنت میں چلے جائیں گے اور جنت میں یہ معاملہ ہوگا، وہ معاملہ ہوگا. لیکن نبی علیہ السلام نے تو حدیث میں صاف صاف فرمایا کہ آپ ساری زندگی عبادت کرتے رہو، بیت اللہ میں نماز پڑھتے رہو، اس کا ایون دیٹ وہ جو غلاف ہے وہ پکڑ کے آپ ساری زندگی دعا کرتے رہو. اگر آپ کے دل میں اتنا سا بھی شرک میرے گھرانے یعنی کہ اہل بیت کے حوالے سے ہے تو آپ کی ساری باتیں آپ کے منہ پہ ماری جائیں گی. اس سے بڑی کوئی بات ہو سکتی ہے؟ اور پھر جنت کے سردار عمر فاروق نہیں ہے، حضرت ابو بکر صدیق بھی نہیں ہے، حضرت عثمان بھی نہیں ہے، امیر معاویہ بھی نہیں ہے. جناب جنت کے سردار حضرت امام حسن حسین ہے. ٹھیک ہو گیا؟ اب جب آپ ان کے گھرانوں سے جو ہیں وہ رکھ رہے ہیں اس طرح کا معاملہ، مولا علی کے ساتھ رکھ رہے ہیں اس طرح کا معاملہ، اب ایک باپ کے ساتھ آپ کا بغض ہے، اس کے بیٹے آپ کو جنت میں ڈال دیں گے، یا وہ جنت کے سردار کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کی مرضی ہوتی ہے اندر کس نے جانا اور کس نے نہیں جانا، یہ تو آپ کو بھی پتہ ہوگا. تو پھر آپ شرک کرنا بند کریں، آپ اس طرح کے معاملے کرنا، بغض رکھنا بند کریں. بغض علی مت رکھیں، بغض امام حسن حسین مت رکھیں. ویسے بھی یکم محرم سٹارٹ ہونے والا ہے اور ریالٹی لوگوں کو بتائیے، اہل بیت کی محبت لوگوں کو بتائیے. حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی، حضرت ابو بکر صدیق، مولا علی، یہ چار ہیں اللہ تعالیٰ کے نبی کے بہت خاص صحابہ، ان ساروں کی محبت بتائیے، کسی ایک کو بھی مت چھوڑیں. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اس طرح کی بک سے بائیکاٹ کریں جن میں نبی علیہ السلام کے بارے میں بغض لکھا ہو، ایسے اس طرح کی چیزیں لکھی ہوئی ہے، جھوٹ منسب کیا ہو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک رکھیں اپنا بہت سارا خیال. اللہ حافظ.